आजाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आजाद। रफा क्रॉसिंग पर इजरायली फौज के कब्जे का आज दूसरा दिन है और दूसरे दिन मैं आपको ऐसी खबर बताने जा रहा हूं कि आपको खेल समझ आ जाएगा। इजिप्ट और यूएस के साथ क्या मिलकर इजराइल ने खेल किया है फिलिस्तीनियों के साथ, क्योंकि खबर ये है, खबर हेडलाइंस में है इजराइल के अखबारों के, द टाइम्स ऑफ इजराइल में, कि रफा की क्रॉसिंग जो है उसका सिक्योरिटी का जिम्मा देने का वादा इजराइल ने किया है अमेरिका से और इजिप्ट से। क्या हम दे देंगे, हमें कोई मतलब नहीं है, रफा क्रॉसिंग आपके नाम। तो क्या ये मिलकर खेल खेला गया है? हारेट्स की भी हेडलाइन देख लीजिए, इजराइल कमिट्स टू लिमिट राफा ऑपरेशन, ग्रांट कंट्रोल ऑफ क्रॉसिंग विद इजिप्ट टू प्राइवेट यूएस फर्म। अमेरिका की एक प्राइवेट फर्म को दे देंगे, जाओ तुम संभालो निजाम पूरी इस सिक्योरिटी का रफा क्रॉसिंग पर। लेकिन इसका मकसद क्या है? और आज के कुछ नज़ारे आप पहले देख लीजिए, हैं तो कल के जो आज सामने आए हैं। ये लड़की, ये जो अपने चेहरे पर हाथ रखी है, हैरत ज़दा है, खौफ ज़दा है उन सब नज़ारों से जो ईस्टर्न रफा में पेश आ रहे हैं। और ये जो है, उसने टाइम्स ऑफ गजा ने इसका वीडियो शेयर कर करंट सिचुएशन दिखाई है कि हर तरफ रफा में आग सी लगी हुई, ईस्टर्न रफा में धुएं के बारूद के गुबार उड़ रहे हैं, क्योंकि इतनी हैवी शेलिंग की, इतनी हैवी बम्बार्डमेंट किया है इजराइल की फौज ने, एयरफोर्स ने, कि हर तरफ तबाही के मनाजिर हैं। लोग भाग रहे हैं अपनी जान बचाने को। फिलहाल ज़्यादा भागते भी नहीं अब, क्योंकि उनके लिए रोज़ की बात है, आगे भागते हैं तो आगे गिर जाता है, पीछे गिरता है। तो ये लड़की इसे कवर कर रही है। आग के हम सीन आपको नहीं दिखा रहे, ब्लर कर देते हैं, लेकिन ये खूबसूरत लड़की बिल्कुल बदनुमा बदसूरत नज़ारों को देखकर खौफ ज़दा है, जो इसके शहर, इसकी गलियों, इसकी सड़कों, इसके लोगों के साथ पेश आ रहे हैं। यही रफा की आज की सूरत है। और ये है वो बॉर्डर, आप देखेंगे लोग बैठे हुए हैं टीले पर, और यहाँ पर एकदम आकर एक दूर को मिसाइल गिरती है वो, और धुआं गुबार उड़ने लगता है। ये लोग अपने टेंट्स के पास बैठे हैं। ये रफा का बिल्कुल वो इलाका है जिससे सरहद मिलती है इजराइल की। अब आप देख इजिप्ट की लेफ्ट में आप देखेंगे तो वो बाड़ेबंदी वाली दीवार दिख रही है, जो जिसके पार इजिप्ट है। तो ये यहां बैठे हैं, बिल्कुल सरहद पर इनके ऊपर बमबारी की जा रही है, बिल्कुल सरहद पर। और लोग निकलते हैं, जाते हैं, फिर वहां से जान बचाते हैं। ये सिनाई का रेगिस्तानी इलाका कैसे धूल और गुबार उड़ रहे हैं, कैसे आप देख रहे हैं। इन्हें सिनाई की तरफ खदेड़ देने का पूरा प्लान है। औरतें, आदमी, बच्चे सब अपनी जान बचाकर जा रहे हैं। तो ये आज रफा का नज़ारा है। खैर, उस खबर की तरफ आते हैं जिसकी हेडलाइंस हमने आपको दिखाई शुरुआत में। ये कुछ न्यूज़ नेटवर्क ने भी छापी, कि इजरायली मीडिया ने रिपोर्ट छापी, हमने आपको हेडलाइंस दिखा दी, कंफर्म हो गया कि भाई यूनाइटेड स्टेट्स और इजिप्ट को भरोसे में लिया है इजरायली फौज ने, इजरायली हुकूमत ने, कि हम एक प्राइवेट अमेरिकन सिक्योरिटी कंपनी को गजा का जो राफा क्रॉसिंग है इजिप्ट से मिलता हुआ, उस राफा क्रॉसिंग का पूरा निज़ाम सौंप देंगे। ये एक ऐसी फर्म होगी जिसे मिडिल ईस्ट और अफ्रीका में काम करने का तजुर्बा होगा। इजराइल ने इस बात का वादा किया है। साथ ही ये भी कहा है कि हमारे ऑपरेशन सिर्फ ईस्टर्न रफा तक लिमिटेड हैं, पूरे रफा में हम हमले नहीं करेंगे। ईस्ट रफा में क्यों? ईस्ट रफा में ही तो क्रॉसिंग और बॉर्डर आता है। यानी बॉर्डर और क्रॉसिंग पर आप कब्जा कर लीजिए, उसके बाद ह्यूमैनिटेरियन एड के कितने ट्रक अंदर आएंगे, कितने नहीं आएंगे, कब नहीं आएंगे, ये आप कंट्रोल करेंगे। अमेरिका ये बार बार कहता रहा कि रफा पर हमला नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। लेकिन अब इस बात की चर्चा है और सौदेबाजी हो रही है कि किस अमेरिकन कंपनी को, प्राइवेट फर्म को गजा की रफा क्रॉसिंग की जिम्मेदारी सौंपी जाए। तो खेल ये समझ में आता है कि भाई पहले ही सब कुछ लिखा जा चुका था। हमने जो भी बचपन से, जब हमें इंटरनेशनल खबरों का इंटरेस्ट हो गया, इंटरनेशनल खबरों में, हम अखबार बचपन से ही 6 क्लास से पढ़ने लगे थे, तब से हम अमेरिकन पॉलिसी को समझने की कोशिश कर रहे थे। पहले हमने अमेरिका की आंख से, उसकी नज़र से दुनिया को समझा, फिर हमने दुनिया की नज़र से अमेरिका को समझा, फिर हमने इराक वॉर को पढ़ा। लेकिन अब हम पढ़ ही नहीं रहे, महसूस कर रहे हैं हर रोज। तो हर दिन एक तजुर्बा बढ़ रहा है, और अब समझ में आ रहा है कि हम, अमेरिका एक हाथी है जिसके खाने के दांत और हैं, दिखाने के दांत और हैं। क्या अमेरिका एक बार पैर मारकर जोर से ये कहता
کہ حملہ مت کر دینا رفح پر، ہمارا لال سمندر میں جو ہے کھڑا ہوا ہے جہاز، میزائل مار دیں گے تم پہ، ہم سے سمجھ لینا سیدھی جنگوں کی ہمت تھی، اوقات تھی، قوت تھی، حیثیت تھی اسرائیل کی، رفح چھوڑیے کہ غزہ پر حملہ اور دوبارہ اگلے دن بھی کر لیتا، نہیں تھی۔ یہ کھیل جو ہے وہ مل مل کے کھیلا جا رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے۔ بارڈر کراسنگ اب اسرائیل کے پاس اپرتیکش طور پر ہی رہے گی، انڈائریکٹلی، اگر امریکہ کے پاس یا ایجپٹ کے پاس آ گئی، یہ کہا جا رہا ہے۔ کچھ نیوز نیٹ ورک نے حماس کا بھی جواب چھاپ دیا ہے اسی خبر پر۔ ریسٹنس گروپ نے یہ کہا ہے کہ کسی بھی تھرڈ پارٹی کا رفح کی کراسنگ پر ہونا، تھرڈ پارٹی کی موجودگی، کسی بھی نان پیلسٹینین پارٹی کی موجودگی ناقابل برداشت ہوگی، اور ریسٹنس اس کا معقول جواب دے گا، اور یہ جواب دینے کا حق اسے ہے، کیونکہ یہ اس کی زمین ہے، اس کا ملک ہے، یہ فلسطینیوں کا ملک ہے، فلسطین کی تقدیر کا فیصلہ فلسطینی کریں گے، اپنی سیکیورٹی کا ذمہ ان کے ہاتھ ہوگا، نہ کہ نظام کسی امریکی پرائیویٹ کمپنی کے ہاتھوں میں۔ اسٹیٹمنٹ یہ کہتا ہے کہ رفح کراسنگ پر پرائیویٹ کمپنی کے سیکیورٹی سنبھالنے کی چرچاؤں کے بیچ حماس کا یہ آیا ہے بیان، اور حماس نے کہا ہے کہ برداشت نہیں کریں گے، آپ آؤ گے تو نقصان اٹھاؤ گے۔ رات بھر رفح میں یہ نظارے رہے، آسمان سے روشنی، فلیئرز گرتے رہے، فلیئر سے علاقہ صاف دکھتا ہے، پھر اپنا ٹارگٹ سیٹ ہو جاتا ہے۔ رات بھر بمباری بھی ہوئی، کئی لوگ مارے گئے، یہ کہا گیا۔ اسرائیلی ڈیفنس فورس نے ایک نقشہ شیئر کر کے اس بات کی جانکاری دی ہے کہ کل رات بھی رفح کی طرف سے کیرم شلوم علاقہ جو ہے، جو ایک چیک پوائنٹ ہے جس سے ابھی فی الحال اسرائیل کے قبضے والے علاقوں کی طرف سے ایڈ آ رہی ہے، جارڈن سے آنے والی، وہ ایڈ اب بند ہو گئی ہے، کیونکہ پھر سے حماس نے یا اسلامک جو جہاد ہے ریزسٹنس، اس نے میزائل داغے ہیں، اور یہاں لکھا ہے قریباً 18 پروجیکٹائلز یعنی کہ 18 راکٹ داغے گئے ہیں، جس کی وجہ سے کریم شلم کراسنگ کو ہمیں بند کرنا پڑا ہے اس کی سیکیورٹی کے مد نظر۔ سیکیورٹی کے نام پر ہیومینیٹیرین ایڈ اب اندر نہیں آئے گی، کب تک نہیں آئے گی، کچھ گھنٹوں کے لیے، کچھ دن کے لیے، نہیں پتا ہے، لیکن یہ بار بار جتانے کی کوشش IDF کی طرف سے ہے کہ جب حماس راکٹ سے حملہ کرے گا تب ہیومینیٹیرین ایڈ بند ہو جائے گی۔ سوچئے کریم شلوم کراسنگ کا یہ حال ہے، اب پھر رفح کی کراسنگ بھی انہی کے ہاتھ میں آ گئی ہے۔ حماس حملے کرے گا، ایڈ رک جائے گی، یعنی راشن، کھانا پانی رک جائے گا۔ پہلے کریم شلوم سے کر بھی دیتے بند تو رفح سے آتا رہتا، لیکن اب دونوں ہی اپنے ہاتھ میں، تو آپ اس منظر کو سمجھتے ہیں۔ ایجپٹ میں ایک اسرائیلی جاسوس کی ہتیا کرنے کی بات آ رہی ہے، کتھت جاسوس کی، کیا ہے وہ مجھے نہیں معلوم ابھی تک، کیونکہ جاسوسوں کے بارے میں تو کبھی کوئی کہتا ہی نہیں کہ یہ میرا بندہ تھا۔ فی الحال یہ سپریس نیوز نے خبر دی ہے کہ این ایجپشین گروپ اناؤنسز ریسپانسبلٹی فار کلنگ دا اسرائیلی زینسٹ ان ایجپٹ۔ ایک اسرائیلی زائنسٹ کو ایجپٹ میں مارنے کی ذمہ داری ایک ایجپشین گروپ نے لی ہے، اور کہا ہے کہ یہ موساد کے لیے یہاں پر جاسوسی کر رہا تھا۔ فی الحال یہ ایک چھوٹا سا ویڈیو تھا، امید کرتا ہوں کافی جانکاری ملی ہوگی۔ شکریہ، سلامت رہیے، آزاد بول انڈیا دیکھتے رہیے۔